अच्छा जी, मुझे एक बंदे ने वजीफा बताया, यकीन करें, कहने लगा कोई भी लोड़ नहीं पैंदी, मैनू दर दर ते जावन दी है जी। अब देखें, जब उसने मुझे वो वजीफा बताया, एक चार लफ्ज की, अल्फाज है तकरीबन, उसकी आयत है, सूरत अल राद, ठीक है, सूरत अल राद की आयत है। कहने लगा कि मैं कभी तंग दस्त नहीं हुआ, और सिर्फ ये नहीं कि माल दौलत की वजह से, यानी कि जो बंदा भी देखें, ये दरअसल ये वजीफा पता है क्या है, आपको सुकून आ जाए, और बंदा अब गरीब हो, मोहताज हो, बेबस हो, लाचार हो, उसका अपना घर ना हो, और घर को जो मारो गोली, जिस किराए के घर में रहता है किराया भी ना दे पा रहा हो, तो फिर उसे सुकून कहां से मिलेगा। तो बंदे ने मुझे जब ये कहा ना कि ये मैं अमल करता हूं, मेरी जिंदगी में कभी मेरा पर्स खाली नहीं हुआ। जहर देखें, अब हर चीज पैसे से नहीं मिलती, लेकिन यकीन करें हर चीज पैसे से ही मिलती है, बगैर पैसे का ये दौर रहा ही नहीं है। वीडियो का आगाज है बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। अस्सलाम वालेकुम। जो वीडियो पूरी देखे उसको अमल की इजाजत है, एक कमेंट कर दें, अल्लाह पाक आप पर कर्म करेगा। तो बंदा जब मुझे उसने बताया ना ये अमल, तो मुझे अपने मरहूम वालिद साहब, अल्लाह पाक उनकी मगफिरत फरमाए, वो भी ये वजीफा बताया करते थे कभी कभी, हैं जी, लेकिन उनका थोड़ा सा तरीकाकार और था। तो मैं हैरान रह गया, मैंने कहा यार, और मैं भी करता हूँ, ये भी मैं आपको बता दूं। तो हाँ, ये मेरा तरीकाकार हो रहा है, मैं रात को नहीं किसी वक्त भी पढ़ लेता हूँ, अल्लाह पाक खैर करे। तो मैं आपको वो अमल बताने लगा हूँ कि ज़िंदगी में आपको अगर बेसुकूनी है, माल की तरफ से, जान की तरफ से, इज्जत की तरफ से, यानी कि रिश्तेदारों में इज्जत बंदे की नहीं होती, लोगों को, यानी कि ऐसे दुनिया भी होती है जिनको इग्नोर किया जाता है, या ऐसे लोग भी हैं जो बेचारे दुआएं करते हैं कि अल्लाह हमें अपना घर अता कर। तो एक बार ये वजीफा ज़रूर पढ़ें, अमल की इजाज़त के लिए पूरी वीडियो देखें, आगे की तो फिर इजाज़त ख़त्म है। तो मुझे वो बंदा कहने लगा कि मैंने कहा यार, इसका कौन सा तू अमल करता है, हर वक्त यार तू खुश है? और अल्लाह पाक ने उसको दिया भी बहुत कुछ था, पहले बड़ा स्ट्रगलर था, वो बड़ा स्ट्रगल किया करता था। फिर कहने लगा कि मुझे एक बंदे ने वजीफा बताया, मैंने वो अपनी ज़िंदगी का हिस्सा बना लिया। ये नहीं कि अब इतने दिन पढ़ लो, उतने दिन, क्योंकि वक्त नहीं लगता ना, ये पढ़ते हुए 5 मिनट लगते हैं। रात को कहता है मैं सोने के वक्त पढ़ता हूं। कहने लगा आप पता है मेरी क्या हालत है? मैंने कहा हाँ जी बताएं क्या हालत है। तो कहने लगा कोई भी लोड़ नहीं पैंदी, मैनू दर दर ते जावण दी, मैं अपने अल्लाह दा मंगता हां, मेरे पल्ले परे रहंदे, मैं लजपाला दे लड़ लगे मेरे तो गम परे रहंदे। सदकता या रसूल अल्लाह। अल्लाह और अल्लाह के नबी का कहता है मैं मांगता हूं। तो अब वो अमल ही आपको बताता हूं, लाइक लाजमी कीजिएगा, एक कमेंट करें और वीडियो पूरी देखें। दोस्तों, कहता है कि जब रात होती है ना, रात पवे ते असा बेदर्दान है, मियां मोहम्मद बख्श खड़ी शरीफ वाले फरमाते हैं ना कि रात पई ते असा बेदर्दानू सुख दी नींदर आवे, है जी, आए आए ते दर्द मंदानू तांग सजन दी सुत्या आन जगाए। तो जो बंदा चाहता है ना कि उसकी जिंदगी में अल्लाह पाक की जात, यानी उसका पर्स भी खाली ना हो, उसकी जेब भी खाली ना हो, उसको बेसुकूनी की जो बीमारियां हैं सब खत्म हो जाएं, और ऐसे असबाब लगना शुरू हों कि एक बात है ना, जैसे एक आपके हाथ में तस्बीह है दानों वाली, जब उसका धागा टूटे तो एक दाना गिरता है, फिर गिरते गिरते सारे गिर जाते हैं। इसी तरह एक गम, वो जो तस्बीह है, वो जो हार है मोतियों वाला, या जो भी आप समझ लें, जिसमें नकली, चलो प्लास्टिक के मोती क्यों ना हो, यानी कि गमों के मोती हैं वो जब धागा टूटेगा गमों का, तो सारे गिरते गिरते गम सारे दूर हो जाएंगे, परे हो जाएंगे। आप यकीन करें, आजमा के देखें। वो बंदा कहता है
کہ میرا بٹوا اور پرس کبھی خالی نہیں ہوتا. یعنی مجھے ایک کام مل گیا، دوسرا مل گیا، اتنے کام ہیں کہ پینڈنگ ہیں. لوگ مجھ سے اپوائنٹمنٹ لیتے ہیں جو بھی وہ کام کرتا ہے. کس کے بعد؟ اس وظیفے کو کرنے کے بعد. تو کہتا ہے کہ میرا یہ عمل ہے کہ جب مجھے کسی نے یہ عمل بتایا تھا نا تو میں یعنی کہ تنگ دست تھا اور ہر وقت ایک ایسی بے چینی میں رہتا تھا کہ مجھے سمجھ نہیں آتی تھی کہ مجھے تکلیف کیا ہے، میری سوچوں کو کیا پریشانی ہے جو ہر وقت میرا دل اداس رہتا ہے. تو جب میں نے یہ عمل کیا تو اللہ نے مجھ پر کرم کیا. آپ بھی آزمائیں، انشاءاللہ آزمائیں نہیں بلکہ یقین کامل کے ساتھ کریں کہ رب دیتا ہے اور دے گا. جب یہ آپ کی سوچ ہوگی، آپ وظیفہ اللہ کی رضا کے لیے پڑھو گے، اللہ کی یعنی خوشنودی کے لیے پڑھو گے تو انشاءاللہ تعالی 100% نہیں، 110 نہیں، 150 نہیں، 200% بلکہ اس سے بھی زیادہ اللہ آپ کو کامیابیاں نوازے گا. عمل کہتا ہے کہ میرا عمل روز کا یہ ہے کہ میں 124 مرتبہ، کتنے مرتبہ آپ نے مجھے بتانا ہے کہ عمران بھائی اتنے مرتبہ، 124 مرتبہ کہتا ہے کہ رات کو سوتے ہوئے میں یہ پڑھتا ہوں الا بذکر اللہ تطمئن القلوب، اللہ اللہ اللہ. یہ پڑھ کے ایک کاؤنٹ کریں، یہ دیکھیں الا بذکر اللہ تطمئن القلوب، اللہ اللہ اللہ، الا بذکر اللہ تطمئن القلوب، اللہ اللہ اللہ، الا بذکر اللہ تطمئن القلوب، اللہ اللہ اللہ. کہتا ہے کہ مجھے گاڑی چاہیے تو مجھے ٹرک ملتا ہے. یعنی کہ دیکھیں گاڑی اگر مثال کے طور پر 50 لاکھ کی ہے تو ٹرک 2 کروڑ کا ہے. یعنی کہ کہتا ہے کہ مجھے ایک مکان چاہیے تو اللہ مجھے کوٹھی نہیں بنگلہ دیتا ہے. اور ایسے اسباب بنتے ہیں کہ میں خود حیران رہ جاتا ہوں کہ، اور کہتا ہے کہ میرا دل میں اس طرح سکون ہے اور رات کو میں اس طرح سوتا ہوں کہ جیسے میں نے ٹیبلٹ لے لی ہو نیند والی. یعنی کہ اللہ تعالیٰ دن میں جو دن کا سکون ہے اور جو رات کا چین ہے اللہ پاک اسے عطا کرتا ہے. اور یہ اسی صورت میں ممکن ہے. اگر آپ تنگ دست ہونا، آپ کے گھر میں ایک وقت کا پکے دوسرے کا نہ پکے، یا تنگ دستی میں کم کھانا پڑ جائے تو پھر سکون کاہے کا؟ تو پھر اللہ تعالیٰ ہر وہ چیز آپ کی پوری فرمائے گا اگر آپ یہ عمل اپنی زندگی کا حصہ بنا لو. کیا عمل ہے؟ آیت ہے سورہ الرعد کی کہ الا بذکر اللہ تطمئن القلوب، اللہ اللہ اللہ. یعنی اللہ جو ہے نا، یہ آیت کا حصہ نہیں ہے، یہ وظیفہ میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ اللہ، اور بلکہ یہ سورۃ الرعد کا آیت بھی پوری نہیں ہے، ایک حصہ ہے. کیا ہے؟ یہ لکھا ہوا ہے الا بذکر اللہ تطمئن القلوب، اور نیچے لکھا ہوا ہے اللہ اللہ اللہ. یعنی یہ پڑھ کے ایک کاؤنٹ کریں اور 124 مرتبہ پڑھیں اور سو جائیں. میں کہتا ہوں کمبل لے کے، ذرائی لے کے سو جائیں. یعنی کہ گرمی ہے، اب جو ویڈیو بنا رہا ہوں ابھی تو گرمی ہے، ٹھیک ہے، کمبل نہ لیجئے گا، بڑی حالت خراب ہو جائے گی. لیکن یہ مثال ہے کہ آپ اپنے آپ کو مطمئن کر کے سوئیں. رب آپ کا اسباب پیدا کرے گا، ایسے اسباب پیدا کرے گا کہ آپ کا دل اطمینان اور سکون میں آ جائے گا. جو آپ کو چاہتے ہیں اللہ آپ کو عطا کرے گا. الا بذکر اللہ تطمئن القلوب، اللہ اللہ اللہ، الا بذکر اللہ تطمئن القلوب، اللہ اللہ اللہ. امید کرتا ہوں کہ آپ اس وظیفے سے انشاءاللہ عمل کر کے بھرپور فائدہ حاصل کرو گے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.